Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is me, your sister Sania Sabri. So, welcome to the day 58 of Complete the Quran and the Seerah of Prophet Muhammad, peace be upon him, in 90 days challenge. So, basically, रात जो मुझे कम ही नींद आ पाई है बिकॉज मुझे एक तो कोल्ड हो रहा था एंड एट द सेम टाइम कोल्ड के साथ साथ इतना ज़्यादा हेडेक था, बहुत ज़्यादा. बट अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अब तबीयत ठीक है. मैं चैप्टर्स की रीडिंग भी कर पाई और अदर काम भी कर पाई. शुक्र है अल्लाह ताला का. देखें, मैंने एक वो पढ़ा था, जब आप अल्लाह ताला के करीब होना चाहते हो, आप जो है ना अच्छे काम करने लगते हो, तो अल्लाह ताला भी आपकी मदद करता है, अल्लाह ताला आपके साथ देता है. तो जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि मैं जो है ना 7 पेजेस पढ़ती हूँ दोनों बुक्स के, सीन लेक्चर के भी एंड द कुरान ट्रांसलेशन के भी. तो मैं अब जो है ना सीन लेक्चर को स्टार्ट कर रही हूँ. अब यहाँ पर जो है ना हम पढ़ रहे थे कल बैटल ऑफ तबूक के बारे में. अब जो है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना तबूक की तरफ जो है ना रवानगी करता है. तो जब मुसलमानों की फौज तबूक पहुंची ना, तब अहले कबीले के सरदार यहना बिन राबे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए. ये लोग समुंदर किनारे रहते थे. उन्होंने मुसलमानों से लड़ाई नहीं की बल्कि सुलह कर ली. फिर दोनों कबीले और ज़रबा और अथरू ने भी जो है ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जजिया यानी कि टैक्स अदा किया. तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना प्रोटेक्शन पत्र दिया, गारंटी पत्र दिया, और इसमें लिखा था कि तुम्हारे जहाज और तुम लोग, तुम्हारा जो व्यापार ट्रेड जो भी करते थे ये लोग, ज़मीन में समंदर, सब अल्लाह और उसके रसूल की सुरक्षा में होगा. यानी मुसलमान उन पर हमला नहीं करेंगे और उन्हें जो है ना सुरक्षित रखेंगे. अब जो है ना अब हम इसके बाद है ना ज़रबा अथूरे कबीले को भी सुलह कर लिया, और अहले के सरदार ने भी जो क्या कर ली, सुलह कर ली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ. अब जो है ना उकैदिर दुमातुल जंदल का किस्सा के बारे में पढ़ते हैं. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना खालिद बिन वलीद को 450 सवारों के साथ भेजा. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु से कहा कि तुम उकैदिर को देखोगे कि वह है ना जंगली गायों का शिकार कर रहा होगा. तो खालिद रज़ियल्लाहु ने युकैदिर को कैसे पकड़ा, अब हम वो पढ़ते हैं. रात का समय था. अचानक जो है ना युकैदिर अपने किले से बाहर आया, क्योंकि किले के पास जंगली बैल घूम रहे थे और वे उनको शिकार करने निकला. खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई हुई नुमाइश बिल्कुल वैसे ही देख ली. तुरंत उन्होंने युकैदिर को घेर कर गिरफ्तार कर लिया और उसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया. उसने लड़ाई नहीं की, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कत्ल नहीं किया. उससे कहा गया कि तुम्हारी जिम्मेदारी है कि हर साल जिजिया दोगे. अपने इलाके के लोगों से ये टैक्स जुटाना भी तुम्हारा काम होगा. उकैदिर ने जो है ना ये शर्त मान ली और उसे जो है ना फिर प्रोटेक्शन मिल गई. अब जो है ना तबूक पहुंचने का सबसे बड़ा असर ये हुआ कि ये तमाम इलाके जो है ना बैजेंटाइन साम्राज्य के प्रभाव में थे. उनके पपेट थे, इनके अंडर में काम कर रहे थे. वे रोमन बादशाहों को जो है ना टैक्स देते थे और उनके कानून मानते थे. कौन जो यहाँ पर जो कबीले रिया करते थे, अरब ईसाई कबीले और अरब ट्राइब्स जो है ना इनके अंडर में काम कर रही थी, उनके टैक्स देती थी. तो जब उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिजिया दिया, इससे उनकी रोमन हुकूमत से आज़ादी हो गई. वे मुसलमानों की हिफाजत में आ गए, यानी अब वे इस्लामी राज्य के समर्थक बन गए. तो इन समझौते के बाद इस्लामी हुकूमत की सीमाएं है ना उत्तर की ओर इतनी बढ़ी कि वे रोमन साम्राज्य की सीमा से टकराने लगी. और ये बहुत बड़ा राजनीतिक बदलाव था. इसका मतलब था कि अब जो है ना अरब प्रायद्वीप में जो है ना रोमन प्रभाव लगभग खत्म हो गया था. और जब इतने कबीले मुसलमान के साथ सुलह कर लिए गए, मुसलमानों के साथ सुलह कर लिए इतने कबीलों ने, तो उनका रोमन साम्राज्य से डर और नाता खत्म हो गया. अब वे कहते थे कि हम मुसलमानों के पड़ोसी हैं और उनके समर्थक हैं. ठीक है. सो तबूक का सफ़र पूरा होने के बाद मुसलमानों की फ़ौज फतेह की हालत में बिना लड़ाई के मदीना की तरफ जो है ना वापस लौटी. क्योंकि जो है ना जो ये फ़ौज हो रही थी 40,000 के करीब इकट्ठा, जब उन्होंने देखा कि मुसलमान भी जो है ना 30,000 आ रहे हैं, तो इनके दिलों में जो है ना डर बैठ गया. अल्लाह ताला किस तरीके से मदद कर रहे हैं, सुभान अल्लाह. हमने पहले भी जो है ना बैटल्स के बारे में डिस्कस किया है कि अल्लाह ताला ने जो है ना जो पॉलिथीस्ट होते थे, जो इस्लाम के दुश्मन होते थे, लड़ाई करते थे, अल्लाह ताला उनके दिल में जो है ना खौफ बिठा देते थे और वो सरेंडर कर देते थे फिर एट द एंड. ठीक है. तो इसी तरीके से यहाँ पर भी हुआ. इनके दिल में खौफ बैठा और फिर इन्होंने खुद ही जो है ना सुलह के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं. तो वापसी के रास्ते में एक बहुत इंपॉर्टेंट घटना होती है. वापसी में एक जगह जो है ना पहाड़ का रास्ता बहुत संकर और खतरनाक था.
اس وقت جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر بیٹھے تھے. صرف 2 صحابی ساتھ تھے, عمار بن یاسر جو کہ اونٹ کی لگام پکڑ کر آگے چل رہے تھے, حذیفہ بن الیمن اونٹ کے پیچھے سے ہانک رہے تھے. تو اس تنگ راستے پر ان کے علاوہ کوئی نہیں تھا. اب فوج کے باقی لوگ جو ہے نا نیچے گھاٹی سے اتر چکے تھے. کچھ منافق اس موقع کو دیکھ کر اوپر چڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اونٹ کو پہاڑ سے دھکا دے کر گرانے کی یوجنا بنانے لگے. مطلب ان کا ارادہ یہ تھا نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنا تھا. اپنی پہچان چھپانے کے لیے انہوں نے کیا کرا, اپنے چہرے ڈھک لیے تھے اور چپکے سے پیچھے سے آئے. تو حذیفہ رضی اللہ کو جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سے کہا تھا کہ پیچھے دھیان رکھنا. جب حذیفہ نے دیکھا کہ کچھ لوگ تیزی سے اور سندسپت طریقے سے پیچھے سے آ رہے ہیں تو وہ ترنت جو ہے نا ستر ہو گئے. انہوں نے زور کی آواز لگائی اور اپنی لکڑی سے انہیں ڈرا کر بھگا دیا. تو منافق ڈر کے مارے جو ہے نا بھاگے تاکہ پہچان نہ کھل جائے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حذیفہ کو کہا, ان منافقوں کے نام اور ان کے ارادوں کے بارے میں بتایا. اس وجہ سے جو ہے نا حذیفہ کو کہا جاتا ہے صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مالک, یعنی پیغمبر کے رازدار جو منافقوں کے نام جانتے تھے. اللہ نے جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر برائی سے بچایا تھا. منافق اپنا پلان پورا نہیں کر پائے. بعد میں قرآن نے بھی ان کے برے ارادوں کا ذکر کیا ہے. تو تھوڑا آگے بڑھنے پر آخر مدینہ اور جبل احد دکھنے لگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ احد ہے, وہ پہاڑ جسے ہم پیار کرتے ہیں اور وہ ہم سے پیار کرتا ہے. یہ بات بتاتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ سے کتنی محبت تھی. تو فوج جب مدینہ کے قریب پہنچی تو عورتیں, نوجوان, لڑکے, چھوٹے بچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرنے کے لیے باہر آئے اور ہر طرف خوشی ہی خوشی تھی. پورا سفر جو ہے نا لگ بھگ 50 دن کا تھا. اس میں سے جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 دن تبوک میں بتائے, باقی سمے آنے جانے میں لگا. تو بنا ایک بھی لڑائی کے یہ اسلام کی سب سے بڑی فتحوں میں سے ایک ثابت ہوئی, ایک فتح ثابت ہوئی. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلم فوج تبوک کی طرف نکلی تو کچھ لوگ پیچھے رہ گئے تھے, اور یہ گھٹنا اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑا امتحان تھا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان باتوں کو سامنے لانا چاہتے تھے کہ کون سچا مومن ہے, کون جھوٹا اور منافق ہے, اور کون ایمان سے میں مضبوط ہے اور کون صرف دکھاوا کرتا ہے. تو اللہ نے قرآن میں سورہ توبہ میں فرمایا, اللہ مومنوں کو اسی حالت میں نہیں چھوڑ دے گا جب تک وہ نیک اور بدکار کو الگ نہ کرتے. تو یہ انسیڈنٹ اس لیے ہوا تاکہ سب کی اصلی چہرے جو ہے نا سامنے آ جائیں. 2 طریقے کے جو لوگ ہیں نا پیچھے رہے ہیں, وہ لوگ جن کے پاس سچ مچ صحیح وجہ تھی, جیسے کہ بزرگ, بیمار, شارک روپ سے اکشم, جن کے پاس سفر کا سامان یا سواری نہیں تھا, یہ بہت غریب تھے اور جو دل سے جانا چاہتے تھے پر جا نہیں سکے تھے. اللہ نے ایسے لوگوں کو پوری طریقے سے معاف کر دیا. دوسرے طریقے کے لوگ منافق تھے. یہ لوگ جانا نہیں چاہتے تھے اور جھوٹے بہانے بنائے, قسم کھا کر جھوٹ بولتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دینے کی کوشش کی, اور ان کی تعداد قریب 80 ہپوکرائٹس تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھوٹے بہانوں کو دنیاوی طور پر ایکسیپٹ کیا, کیونکہ اصلی فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. 3 سچے مومن تھے جو بنا کسی بہانے کے پیچھے رہ گئے تھے. ان سب کے بیچ جو ہے نا 3 سچے ایمان والے لوگ جو ہے نا پیچھے رہ گئے تھے, کعب بن ابن مالک, ہلال ابن امیہ اور مرار ابن ربی. تو ان کے پاس کوئی بیماری بھی نہیں تھی, کوئی کمزوری نہیں تھی, سواری تھی, پیسے بھی تھے, لیکن یہ لوگ لیزینس اور ڈیلے کرتے رہے اور اچانک فوج نکل گئی. تو ان کا قدم غلط تھا لیکن دل صاف اور سچا تھا. اور جب فوج جو ہے نا واپس آئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے رہ جانے والوں سے پوچھا, تو منافق تو جو ہے نا جھوٹ بول کر بہانے بنانے لگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بہانے مان لیے, لیکن یہ تینوں مومن آئے اور بولے, اے اللہ کے رسول, ہمارے پاس کوئی بہانہ نہیں ہے, ہم سے غلطی ہوئی ہے. اور ان کی سچائی پسند آئی, لیکن اللہ نے انہیں ایک بڑا امتحان دینا چاہا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبھی مسلمانوں کو حکم دیا کہ ان 3 لوگوں سے بات نہ کریں, سلام کا جواب مت دو اور کسی محفل میں انہیں شامل مت کرو. تو پورا مدینہ ان سے کٹ گیا, ہر کوئی ان سے منہ مڑنے لگا, ان کے دل ٹوٹ گئے, رات دن روتے رہے, پوری زندگی بدلی لگنے لگی. کعب نے کہا, ایسا لگا مطلب کہ جیسے پوری زمین میرے لیے تنگ ہو گئی ہو. یہ حالت ان کی 40 دن تک رہی. تو 40 دن تک ان کے ساتھ کسی نے ان کا پوری طریقے سے بائیکاٹ کرا گیا. تو 40 دن پورے ہونے پر نیا حکم آیا کہ ان تینوں کو جو ہے نا اپنی وائف سے بھی الگ رہنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ بیسیکلی 50 دن پورے ہونے پر قرآن کی آیت نازل ہوئی. اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ ورس نمبر 19 میں جو ہے نا 119 میں کہا, اللہ نے ان تینوں کو جو ہے نا تینوں کی توبہ کو جو ہے نا قبول کر لی. تو ایک صحابی جو ہے نا دوڑتے ہوئے کعب کے گھر آئی, بولی, مبارک ہو, اللہ نے تمہیں معاف کر دیا. کعب کہتے ہیں کہ یہ میری زندگی کا سب سے خوشنما دن تھا اسلام لانے کے بعد. ان دونوں کی زندگی جو ہے نا بدل گئی اور ان کے دل روشنی سے بھر گئے. تو ان تینوں کا نام اور انسیڈنٹ ہمیشہ کے لیے قرآن میں درج ہو گئی. ان کی سچائی کا, توبہ کا اور ایمان کی مضبوطی کا اور جھوٹ سے دور رہنے کا.
تو रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के करीब पहुँचे तो उन्होंने कहा, जो लोग सच्चे बहाने की वजह से पीछे रह गए उनके सवाब हमारे साथ चलने वालों जैसा ही है, वो हर जगह हमारे साथ दिल से थे, लेकिन मुनाफिकों को न तो दुनिया में भलाई मिली ना ही आखिरत में। तो सुभान अल्लाह, यहाँ पर जो हमारे 7 पेजेस जो है ना कुरान सील लेक्चर की कंप्लीट हो जाता है ना। मूव ऑन टू द कुरान ट्रांसलेशन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सूरह नजम को पढ़ना है वर्स नंबर 23 से। सो अल्लाह ताला वर्स नंबर 23 में कह रहे हैं कि ये नाम यानी कि मूर्तियाँ सिर्फ वही नाम है जो तुमने और तुम्हारे बाप दादाओं ने रख लिए हैं। अल्लाह ने इनके बारे में कोई दलील नहीं उतारी है, वे सिर्फ अपने ख्यालों और ख्वाहिशों के पीछे चल रहे हैं। फिर अल्लाह ताला कहे, क्या इंसान को वही मिलेगा जिसकी वे तमन्ना करे? आखिरत और दुनिया दोनों का मालिक अल्लाह है। आसमान में कितने ही फरिश्ते हैं लेकिन वे कोई फ़ायदा नहीं दे सकते। जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते वे फरिश्तों को औरतों के नाम देते हैं। उनके पास इस बात का कोई ज्ञान नहीं है, वो बस अटकलें लगा रहे हैं और अटकलें हक को साबित नहीं कर सकती। जिसने हक से मुंह मोड़ लिया और अपनी इच्छाओं के पीछे चलने लगा उसे छोड़ दो। उनका ये ज्ञान बस थोड़ी सी कमज़ोर जानकारी है। तुम्हारा रब जानता है कि कौन राह से भटका है और कौन सीधा है। आसमान और ज़मीन का सब कुछ अल्लाह का है ताकि वे बुरे काम करने वालों को सजा दे और अच्छों को अच्छा बदला दे। देन वर्स नंबर 32 में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो लोग बड़े गुनाहों और शर्मनाक कामों से बचते हैं और सिर्फ छोटी गलतियां करते हैं, अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला है। क्या तुम्हें उस समय से जानता है, वे तुम्हें उस समय से जानता है जब तुम पैदा भी नहीं हुए थे। अल्लाह ताला वर्स नंबर आगे कह रहे हैं कि क्या तुमने उसे देखा जो रुख मोड़ लेता है, पीठ फेरता है और थोड़ा सा देता है और फिर कंजूसी करता है? क्या उसके पास गैब का ज्ञान है कि वह सब लिख रहा है? क्या उसे वे बातें नहीं बताएगी जो इब्राहिम और मूसा की किताबों में थी कि कोई व्यक्ति दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा और इंसान को वही मिलेगा जिसकी उसने कोशिश करी और उसकी कोशिश जल्द ही दिखा दी जाएगी, फिर उसे पूरी बदला दिया जाएगा और आखिर में हर काम अल्लाह ही की तरफ जाना है। अल्लाह ही लोगों को हंसाता है, रुलाता है, अल्लाह ही मौत देता है और जीवन देता है। वही दोनों को पैदा करता है, दोनों जोड़ों को पैदा करता है और नुत्फे एक बूंद से पैदा करता है और जब वह गर्भाशय में पहुंचती है और दूसरी बार पैदा करना भी उसी के लिए आसान है। देन अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वही सारा रिज्क देता है, दुनिया भी और आखिरत भी, और वही सितारा का भी रब है जिसकी जो है ना अरब पूजा करते थे। उसने आद, समूद और नूह की कौमों को उनके गुनाहों की वजह से नष्ट कर दिया। एक कौम लूत को भी बर्बाद कर दिया और वे शहर जो उलट पुलट दिए उन्हें ढकने वाली चीज आ गई। ये सब अल्लाह की निशानियां हैं जो चेतावनी देता है। देन अल्लाह कह रहे हैं कि वो तुम अपने रब की किस किस नेमतों को इनकार करोगे। ये भी पहला नबी पुरानी किताबों की चेतावनी जैसा ही चेतावनी है। क़यामत करीब आ चुकी है, कोई इसे रोकने वाला नहीं है। क्या तुम इस बात पर हंसते हो और रोते नहीं और खेलकूद में लगे हुए हो? या अल्लाह के आगे सजदा करो और इसी की इबादत करो। तो सुभान अल्लाह। नाउ मूव ऑन टू द सूरह कमर में जो है अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम पूरी कंप्लीट वर्स की जो है ना सूरह की जो है ना ट्रांसलेशन पढ़ेंगे। वर्स नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। क़यामत का वक्त करीब आ गया है और चांद को 2 टुकड़ों में दिखा दिया गया। अगर वे कोई निशानी देखते हैं तो वे कहते हैं ये तो जादू है। उन्होंने नबी की बातों को जुटला दिया और अपने मन की इच्छाओं के पीछे चल दिया। लेकिन हर बात का एक समय होता है। उनके पास पहले भी बहुत खबरें आई हैं जिसमें नसीहत थी। ये सब बातें हिकमत से भरी हैं, फिर भी चेताने कोई फ़ायदा नहीं दे रही है। तो उनसे मुंह फेर लो जिस दिन पुकारने वाला बुलाएगा और एक कठिन और डरावने काम की तरफ। उस दिन लोग ऐसे होंगे जैसे पतंगे बिखरते हुए उड़ रहे हो और पहाड़ ऐसे होंगे जैसे रंग बिरंगे रुई के धागे उड़ रहे हो। फिर नूह की कौम को उनको जुटलाया। उन्होंने हमारे बंदे नूह को नाउज़ुबिल्लाह पागल कहा और फिर नूह ने दुआ करी, ए मेरे रब, मैं इस बात से हार गया हूँ, तू मेरी मदद कर। फिर हमने आसमान को खूब बहने वाले पानी से खोल दिया और धरती से चश्मे फूट पड़े और दोनों तरफ के पानी मिल गया और एक थे फैसले वालों को पूरा करने के लिए नूह को एक जहाज में बिठा दिया गया और जो तख्तों किलो वाला था वह जहाज हमारी निगरानी में चल रहा था ताकि ये एक निशानी हो तबाह की गई कौम के लिए। हमने वही जहाज बचा लिया ताकि बाद की पीढ़ियां उससे सीखें। तो क्या कोई सीख लेने वाला है? हमने कुरान को आसान बनाया है, क्या कोई सीखने वाला है? आदि कौम को भी चेतावनी आदि कौम ने भी चेतावनियों को जुटलाया था तो हमने उन पर एक भयंकर तेज हवा भेजी जो लगातार एक अशुभ दिन चली और वे हवा लोगों को ऐसे उठा कर फेंक रही थी जैसे खजूर के सूखे हुए तने गिरते हों। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तो बताओ क्या कोई बच्चा जो सीख ले? हमने कुरान आसान किया है, क्या कोई सीखने वाला है? उन्होंने अपने नबी से कहा, तुम हमारी तरह इंसान हो, हम तुम्हारी बातें क्यों माने? उन्होंने कहा, अगर तुम सच्चे हो तो कोई निशानी लेकर आके आओ। तो हमने ऊँटनी को उनके लिए एक परीक्षा बना दिया। उन्हें कहा गया कि हमें नुकसान न पहुँचाना।
ورنہ تم پر سزا آ جائے گی. لیکن انہوں نے اس اونٹنی کو مار ڈالا. پھر ہم نے کہا 3 دن کے اندر سزا آ جائے گی. پھر انہیں بھینکر چیخ نے پکڑ لیا اور پھر ہم نے انہیں مٹی کے ڈھیر کی طرح کر دیا. تو کیا کوئی سیکھ لے گا؟ ہم نے قرآن کو آسان کیا, کیا کوئی سیکھنے والا ہے؟ لوط کی قوم کو بھی چیتاونی, لوط کی قوم نے بھی جو ہے نا چیتاونی کو جھٹلایا, اور ہم نے ان پر زمین سے ابھرتی ہوئی نیچے سے ڈھکیلتی ہوئی ہوا بھیجی, ان کے شہروں کو الٹ پلٹ کر دیا, اور ہم نے ان پر پتھراؤ والی بارش برسایا, اور ہر ویکتی کے لیے نشانہ لگا ہوا پتھر. یہ سب باتیں سیکھنے والوں کے لیے نشانی ہے, اور وہ ابھی بھی اس برباد شہر سے گزرتے ہیں. کیا انہوں نے اس سے سیکھ لی؟ ہم نے قرآن آسان کیا, کیا کوئی سیکھنے والا ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ قوم فرعون کے بارے میں بتا رہے ہیں, پھر قیامت کی چیتاونی کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ کیا تمہارے کافر اس سے بہتر ہیں, یا تمہیں کوئی چھوٹ دی گئی ہے, یا وہ کہتے ہیں کہ ہم سب مل کر جیت جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کا یہ جھنڈ پیچھے ہٹ جائے گا اور بھاگے گا, ان کی اصلی بیٹھک جہنم میں ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ گناہ گاروں کے لیے ابلتا ہوا پانی اور جلتی ہوئی آگ ہے. ہم نے پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نا نیکی والوں کا انجام کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ ہم نے سب کچھ ایک انداز میں پیدا کیا ہے. ہمارا حکم ایک بار کا ہوتا ہے, بس ہو جا تو ہو جاتا ہے. تمہاری بربادی ہو اس دن جو جھٹلانے والی ہو. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ورس نمبر 51 میں پہلے بھی بہت سے قومیں نشٹ کی گئی, تو کیا کوئی سیکھ لے گا؟ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ہر کام کا حساب کتاب درج ہے, چھوٹی اور بڑی ہر چیز لکھی ہوئی ہے. پرہیزگار لوگ باغوں اور ندیوں میں ہوں گے. دین اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ سچی جگہیں, عزت والی جگہیں مالک کے قدرت اللہ کے پاس ہے. سو ناؤ سورہ رحمان پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ورس نمبر 1 to 9 میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے رحمان ہو کر قرآن سکھایا, انسان کو پیدا کیا, بولنا سکھایا, سورج چاند حساب سے چلتے ہیں, دھرتی اور آکاش کا سنتولن وہی بناتا ہے, ہر نعمت کے بعد سوال ہوتا ہے, تو تم اپنے رب کی کون سی نعمت کو جو ہے نا جھٹلاؤ گے. پھر اس کے بعد ورس نمبر 10 to 25 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دھرتی, پھل, کھجور, پھلوں کے چھلکے, سگندھ سب اللہ کی نعمتیں ہیں, سمندر جہاں موتی اور جہاز چلتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی ہے سب ناش ہونے والا ہے, صرف اللہ کی ذات باقی ہے. آسمان زمین میں سب اسی سے مانگتے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ورس نمبر 31 to 45 میں کہہ رہے ہیں کہ قیامت کے دن گنہگار پہچان لیے جائیں گے, ان کے لیے جہنم, ابلتا پانی اور آگ کی سزا ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پرہیزگار لوگوں کے لیے 2 جنتیں ہیں, نہریں, پھل, ریشمی بستر, سکون, حوریں, صاف پانی اور دودھ. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ رحمان کا نام بہت مبارک ہے, وہی ہے مالک جلال اور اکرام. پھر اب سورہ واقعہ پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ 1 to 6 میں اللہ تعالیٰ قیامت کا حال کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ جب قیامت آئے گی تو کوئی اسے جھٹلا نہیں سکے گا, زمین ہلا دی جائے گی, پہاڑ ٹوٹ جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نا ورس نمبر 7 to 10 میں جو ہے نا بتا رہے ہیں کہ قیامت کے دن لوگوں کو نا 3 گروپ میں ڈیوائیڈ کر دیا جائے گا. ایک تو ہوں گے کہ سامنے والے سبقت لینے والے جو اللہ کے بہت قریب ہوں گے, دائیں ہاتھ والے جو ہے نا وہ نیکی کرنے والے ہوں گے, بائیں ہاتھ والے جو ہوں گے وہ گنہگار ہوں گے. پھر اللہ تعالیٰ کہیں کہ 11 to 26 میں سبقت لینے والوں کا جنت میں انعام ہے, جو سب سے فرنٹ لائن پر ہوں گے. یہ لوگ اللہ کے قریب ہوں گے, موتی جیسے نوجوان, پھل پہ, خوبصورت ساتھی, کوئی فالتو یا گناہ کی باتیں نہیں ہوں گے, سب سلامتی ہوں گے. پھر اللہ تعالیٰ ورس نمبر 27 to 40 میں جو ہے نا دائیں ہاتھ والوں کا انعام کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ کانٹے رہت بیر, بہت سارے کیلے, لمبی چھایا, لگاتار بہنے والا پانی, بہت سارے پھل, اونچے اور خوبصورت ساتھی, وہ ہمیشہ جوان اور صاف ستھری ہوں گی. اور سبحان اللہ, یہاں پر جو ہے نا ہمارے 7 پیجز جو ہے نا دونوں بک سے کمپلیٹ ہو گئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مائی بردر